बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साजिद हमीद मेरा नाम है जी, और मैं मुख्तलिफ़ इदारों में पढ़ाता रहा हूँ। पीएचडी मैंने की है मुस्लिम एपिस्टेमोलॉजी के टॉपिक पे, यानी नज़रिया इल्म क्या है, थ्योरी ऑफ नॉलेज क्या है इस्लाम के अंदर, उस पे मैंने काम किया है। और जावेद अहमद साहिब गामदी का बनाया हुआ इदारा जो है अल-मौरिद, उसको चेयर करता हूँ। बेसिकली हमारे अंदर खुदा ने कुछ ऐसी चीज़ें रखी हैं जिसमें हमारे पास हमारी फितरत है, जिसको हम इन्नेट नॉलेज कह सकते हैं। दूसरी चीज़ हमारे टेम्परामेंट्स हैं, जिनको हम मिजाज कहते हैं। और तीसरी चीज़ हमारे अंदर जज्बात हैं, इमोशंस। तो हसद भी जज्बात की कैटेगरी का एक हमारे अंदर अल्लाह ने रखा हुआ है। ये नेगेटिव चीज़ नहीं है, बल्कि न्यूट्रल है। हसद का मतलब है कि मैं जब आपको देखूं कि आप मुझसे ज़्यादा तरक्की कर रहे हैं, आपके पास ज़्यादा वेल्थ है, आपके पास ज़्यादा फेमस ज़्यादा हो गए हैं, तो मेरे अंदर एक बुरा सा फीलिंग पैदा होती है, इल फीलिंग कह लीजिए। ये जो फीलिंग है ये मुझे मजबूर कर देती है बाज़ औक़ात गलत कामों के ऊपर, बुरे एटीट्यूड की तरफ ले जाती है। तो ये ठीक नहीं है। पहला जो जज्बा है हमारे पास कि मैं आपके साथ एक कंपटीशन सा मैं फ़ील करता हूँ कि आप मुझसे आगे निकल गए हैं, ये पॉजिटिव चीज़ ये अल्लाह ताला ने इसलिए रखी है कि मैं भी अपनी दुनिया में स्ट्रगल करूँ, आगे बढ़ूँ और आपसे आगे निकलने की कोशिश करूँ। इससे एक हेल्दी कंपटीशन वजूद में आता है। तो जेलसी या एनवी जो हमारे अंदर रखी गई है, ये कोई बुरी चीज़ नहीं है। इसको हम बुरा इस्तेमाल कर लेते हैं। जैसे हम कोई भी चीज़ बुरी, चाकू इसलिए बना है कि हम सब्ज़ी काट लें, लेकिन हम किसी की गर्दन काट दें। तो इसी तरह से हसद का जो जज्बा है, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि ये हसद ठीक है, करना चाहिए कि कोई आदमी आगे निकल गया है नेकी में, तो मैं भी उससे आगे निकलूँ। तो नेकी में, अच्छे कामों में, दुनिया की तरक्की में, नई डिस्कवरीज़ करने में, साइंस बनाने में, हमें एक दूसरे से जो आगे बढ़ने का जज्बा है, वो हसद का जज्बा हमें देता है। हसद का जज्बा हमारे अंदर कुछ नेगेटिव चीज़ें पैदा करता है, उसकी वजह से फिर वो नेगेटिव समझा जाता है। मिसाल के तौर पर मैं अंदर ही अंदर तकलीफ़ में चला गया, हार्ट बर्निंग शुरू हो गई, जेलसी ने मुझे इस काबिल नहीं छोड़ा कि मैं अच्छा कोई काम करूं, या मैंने लेग पुलिंग शुरू कर दी, या मैंने बैक बाइटिंग शुरू कर दी। तो ये जो चीज़ें हैं, ये हसद जब मेरे अंदर ये पैदा करेगा, तो फिर हसद नेगेटिव सूरत इख्तियार कर जाता है। अगर वो मेरे अंदर पॉजिटिव एटीट्यूड पैदा करता है, या पॉजिटिव कह लीजिए कि अर्जेस पैदा करता है कि मैं भी स्ट्रगल करूं, मैं भी आगे बढ़ूं, तो हसद एक अच्छी चीज़ है। अब हमारे यहाँ चूँकि हसद जो है ज़्यादातर नेगेटिव सेंस में लिया जाता है, तो उसको समझना ज़रूरी है कि वो हमारे अंदर पैदा क्यों होता है। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हमने इस कायनात को, इस यूनिवर्स को या इस वर्ल्ड को सही एंगल से नहीं देखते। हम ये समझते हैं कि यहाँ रहने की जगह है, एक दूसरे को गिराने की, कम्पीट करने की और सक्सेस हासिल करने की जगह है। ये ऐसा नहीं है। ये दुनिया इम्तिहान के लिए बनी है, हमारे टेस्ट के लिए बनी है। टेस्ट क्या है कि हम आखिरत के लिए अपने आप को यूँ समझिए कि एक प्रोसेस में से गुज़ार के इस काबिल करना है कि अल्लाह ताला कल क़यामत वाले दिन हमें जन्नत में ले जाए। तो अब मिसाल के तौर पर मेरा एक दोस्त है जो मुझसे ज़्यादा आगे बढ़ गया है, उसने बहुत कामयाबी हासिल कर ली, मैंने नहीं की। तो ये अब खुदा की तरफ से एक बड़ा टेस्ट है मेरे लिए कि इसके साथ में मैं क्या करता हूँ। क्या इसकी लेग पुलिंग करता हूँ, इसकी बैक बाइटिंग करता हूँ, इसके बारे में बुरी बातें करता हूँ, या क्या करना है। तो अगर मैं आखिरत के लिहाज से देखूँ कि मैंने आखिरत में कामयाब होना है, तो मैं इस आदमी को इस तरह से रिस्पॉन्स नहीं दूँगा, बल्कि मैं देखूँगा कि अच्छा अल्लाह ताला ने मुझे इस टेस्ट में डाल दिया है, मेरे अपने दोस्त को इतना आगे बढ़ा दिया है, तो अब अल्लाह ताला मुझसे क्या चाहते हैं। तो मुझे वो रिस्पॉन्स देना है जो मुझे आखिरत में कामयाब करे। तो अब हो सकता है कि मैं उसके साथ अच्छा सलूक करना शुरू कर दूँ, उसको तारीफ़ करना शुरू कर दूँ, उसको अप्रिशिएट करना शुरू कर दूँ, और यूँ मेरे लिए आसानी पैदा हो जाएगी। तो पहली जो रीज़न है हसद के ज़्यादा तकलीफ़ दे बन जाने की, उसमें यह है कि हम इस यूनिवर्स की हकीकत को नहीं समझते। दूसरी चीज़ होती है तकब्बुर, एरोगेंस। तकब्बुर और एरोगेंस जो है वो हमारे अंदर एक यानी जैसे ही मेरा कोई दोस्त आगे बढ़ेगा, तो मैं समझूंगा कि मैं इन्फीरियर होता फीलिंग महसूस करता हूँ कि शायद मैं छोटा, मुझे अब छोटा समझा जाएगा, ये मुझसे बड़ा हो गया है, मैं छोटा हो गया हूँ। ये दूसरी रीज़न बनती है हसद करने की। इसको भी समझ लेना चाहिए।
اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے بڑے اچھے طریقے سے واضح کیا ہے کہ ہم نے نحن قسمنا بینکم المعیشہ، زندگی کی بہت ساری چیزیں، اپرچونٹیز، آپ کے لیے صلاحیتیں، آپ کی کیپیبلٹیز، ابیلٹیز، اپروچز، ٹیمپرامنٹ، اور اسی طرح آپ کا جو مائنڈ سیٹ ہے، یہ سارا کچھ اللہ نے تقسیم کیا ہے۔ ہر دو آدمی ایک دوسرے سے مختلف ہیں، ایک صلاحیت آپ کو ملی ہے، ایک مجھے ملی ہے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ سب کو ایک صلاحیت دے دی جائے۔ تو ایروگینس اس آدمی کو کرنی چاہیے جو واقعی ساری صلاحیتیں رکھتا ہو، پھر تو ٹھیک ہے، کہیں مجھے آپ کی ضرورت ہے، آپ کو کہیں میری ضرورت ہے، مثلا کہیں ڈاکٹر کو میری ضرورت ہے، مجھے ڈاکٹر کی ضرورت پڑ جائے گی۔ حد یہ ہے کہ چھوٹا سا جو جوتا بنانے والا آدمی ہوتا ہے اس کی بھی ضرورت پڑ جاتی ہے ہمیں۔ تو اس طرح سے دنیا بنائی اللہ نے اس طرح سے ہے کہ اس میں ایروگینس اپنے آپ میں طاری کر ہی نہیں سکتا۔ تو ایروگینٹ وہ شخص ہوگا جو اس غلط فہمی میں مبتلا ہے کہ میرے پاس سب کچھ ہے، میں سب سے بہترین۔ اس کے بعد اب جب دوسرا ترقی کرتا ہے تو اس کی ایروگینس کو ٹھیس پہنچتی ہے، ضرب لگتی ہے، تو وہ پھر تکلیف میں چلا جاتا ہے۔ تو اپنے اندر سے اس چیز کو نکالنا چاہیے کہ یہ دنیا ساری اللہ نے بنائی ہے، مجھ سے زیادہ باصلاحیت لوگ ہو سکتے ہیں، میرے برابر کے ہو سکتے ہیں، اور مجھے اگر اللہ تعالیٰ نے اس معاملے میں کم رکھا ہے جس میں میرا بھائی آگے بڑھ گیا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، مجھے اپنے میدان میں آگے بڑھنا ہے۔ تو یہ دوسری چیز ہے۔ پہلی چیز یونیورس کے بارے میں، اس دنیا کی جو اللہ تعالیٰ نے کریٹ کیا اس کا ریزن سمجھنا چاہیے۔ دوسرا یہ ہے کہ میں ایروگینٹ ہوں تو اس میں نقصان میرا ہی ہوگا، دوسروں کا نہیں ہوگا۔ تیسری چیز جو حسد کے حوالے سے سمجھنی چاہیے وہ یہ کہ حسد مجھے اچھے راستے پر لے جائے، اچھے ایٹیٹیوڈ کی طرف لے جائے، اچھے بیہیویئر کی طرف لے جائے۔ اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے ہمیں سادہ سی ایک بات ہے کہ دیکھیے مجھے اپنے آپ کو ایکسپلور کرنا ہے، اپنے آپ کو ایکسپلور کرنا ہے۔ میں ہو سکتا ہے کہ کسی ایسے فیلڈ میں جینیس ہوں، لیکن میں مقابلہ کر رہا ہوں دوسرے آدمی کے ساتھ جو اپنے فیلڈ میں جینیس، اور میں اپنے آپ کو بھول جاتا ہوں۔ ہو سکتا ہے مجھے اللہ تعالیٰ نے سوچنے والا انسان بنایا ہو، کاروبار کرنے والا بنا ہی نہ ہو، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ کاروبار میں آگے بڑھ رہا ہے، میرا دوست یا میرا بھائی، اور میں پیچھے رہتا جا رہا ہوں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے انٹلیکچوئل بنایا تھا، مجھے اس میں ایکسل کرنا ہے، اس میں آگے بڑھنا ہے۔ تو سب سے پہلا کام، جیسے ہی دوسروں کو دیکھیں کہ وہ آپ سے کامیاب لگ رہا ہے تو آپ دیکھیں کہ آپ اس میدان میں کیوں دوڑ لگائیں جس میدان کے لیے آپ پیدا نہیں کیے گئے۔ آپ ڈفرینٹ میدان کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، اس لیے اپنا میدان ڈھونڈیں، اپنے آپ کو ڈسکور کریں کہ میں کیا ہوں۔ جب آپ یہ ڈسکور کر لیتے ہیں تو آپ کا حسد ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ مجھے اپنی صلاحیتوں پر پھر مان ہونے لگتا ہے، اس پر میں ایک طرح سے خوش ہونے لگتا ہوں، تو مجھے اپنے آپ کو اور دوسروں کے مقابلے میں میرے بھی ایک میدان نظر آنے لگ جاتا ہے، تو میں حسد سے بچ سکتا ہوں۔ تو یہ چند موٹی موٹی چیزیں ہیں، دوبارہ دہرا رہا ہوں کہ حسد ایک پازیٹیو جذبہ ہے، اس کو کمپٹیشن کے لیے اللہ نے پیدا کیا ہے تاکہ سارے لوگ سٹرگل کریں، ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کریں، کریٹیوٹی وجود میں آئے، لوگ اپنے اپنے میدان میں ایکسل کریں، محنت کریں، سٹرگل کریں، یہ اس لیے رکھا گیا ہے۔ لیکن ہم اس کو غلط یوز کر لیتے ہیں، غلط یوز کرنے کی وجہ سے ہم نیگیٹیوٹی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو دو چیزیں میں نے بتائی ہیں، حقیقت کا ادراک کریں، یہ دنیا ٹیسٹ کے لیے بنی ہے۔ دوسری بات یہ کہ میرے اندر اگر مجھے فیل ہو رہا ہے کہ دوسرا آگے نکل رہا ہے اور میں پین میں چلا جاتا ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنے آپ کے اندر ایروگینس رکھتا ہوں، اس کو ایلیمینیٹ کرنا چاہیے، صاف کرنا چاہیے۔ اور تیسری چیز میں نے یہ بتائی ہے کہ اپنے آپ کو ڈسکور کرنا چاہیے۔ اپنا میدان میں ہر آدمی اللہ تعالیٰ نے بہت باصلاحیت پیدا کیا ہے، خواہ وہ کوئی بھی میدان ہو، لیکن بدقسمتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو ایکسپلور نہیں کرتے، دوسروں سے جیلس ہونے لگ جاتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔